26 नवंबर 2021 मुताबिक 20 रबीउल सानी 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर हारून रशीद। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को शुमाली हिंदुस्तान का लॉजिस्टिक गेटवे करार देते हुए आज कहा कि इससे उत्तर प्रदेश को 7 दहाइयों बाद वो मिलना शुरू हुआ है जिसका वो हकदार था। मिस्टर मोदी ने दिल्ली से वाबस्ता रियासत के जिला गौतम बुद्ध नगर के जेवर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का संग बुनियाद रखने के बाद एक बड़ी अवामी रैली से खिताब करते हुए कहा कि 21वीं सदी का नया हिंदुस्तान आज एक से बढ़कर एक बेहतरीन जदीद ढांचे तैयार कर रहा है। उन्होंने कहा कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट हिंदुस्तान का लॉजिस्टिक गेटवे बनेगा और रोजगार के हजारों मौके भी मिलेंगे। एयरपोर्ट को बेहतर ढंग से चलाने के लिए भी मगरबी उत्तर प्रदेश के हजारों लोगों को नए रोजगार मिलेंगे। उन्होंने कहा कि एक्सप्रेसवे, मेट्रो रेल, DFC वगैरह से जुड़ा हुआ ये एयरपोर्ट कनेक्टिविटी के मामले में मुल्क का मिसाली एयरपोर्ट होगा। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली और कौमी राजधानी खित्ते में तामीराती सरगर्मियों पर अगले हुक्म तक रोक लगा दी है। यह पाबंदी अगले अहकामात तक जारी रहेगी। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने इस पाबंदी से मुतासिरा तामीराती मजदूरों को उजरत अदा करने का भी हुक्म दिया है। बेंच ने दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और पंजाब हुकूमतों को हिदायत दी है कि वह मजदूरी फंड से मजदूरों के बहबूद के लिए जमा करदा टैक्स को उजरत की अदायगी के लिए इस्तेमाल करें। कौमी राजधानी खित्ते में फिजाई आलूदगी खतरनाक हालत में पहुंचने के बाद अदालत उज़्मा ने हाल ही में मरकज और दिल्ली हुकूमत को आलूदगी के लिए जिम्मेदार सरगर्मियों पर फौरी पाबंदियां आयद करने का हुक्म दिया था। अदालती हुक्म पर अमल करते हुए दिल्ली हुकूमत ने तामीराती सरगर्मियों, सड़कों पर पानी छिड़कने, सरकारी मुलाजिमीन को घरों से काम करने की इजाजत देने, आलूदगी फैलाने वाली यूनिटों के खिलाफ क्रैकडाउन और तमाम स्कूलों को अगले हुक्म तक बंद करने के अहकामात दिए थे। दरी असना दिल्ली हुकूमत ने हवा के मेयार में बेहतरी का हवाला देते हुए 22 नवंबर से तामीराती सरगर्मियों पर से पाबंदी हटा ली थी, लेकिन अब यह पाबंदी एक बार फिर लगा दी गई है। मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर और डिप्टी लीडर राज्यसभा मुख्तार अब्बास नकवी ने हज 2022 के मुतालिक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुतला किया कि 1 नवंबर से अब तक 20,000 दरखास्तें मिल चुकी हैं। आखिरी तारीख 30 जनवरी है। मिस्टर नकवी ने मजीद कहा कि आज़मीन हज खुद ऑनलाइन दरखास्तें दे रहे हैं और वो भी मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस मरतबा से मोबाइल ऐप पर भी दरखास्तों की सहूलत फराहम की गई है। इस हज सीजन में मुल्क भर से सिर्फ 10 मकामात से हुज्जाज किराम फरीज़े हज के लिए रवाना होंगे। मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर ने कहा कि गुज़श्ता 7 बरसों में हिंदुस्तान से हज सफर के इंतजामात में अहम इस्लाहात और सहूलियात की फराहमी से हज के अमल को बेहद आसान बनाया गया है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि माजी की तरह इस मरतबा भी हज पुरअमन और बेहतर अंदाज में तकमील को पहुंचेगा। रियासत के बाराबंकी जिले में एक जलसे में शिरकत करने आए मौलाना सलमान नदवी ने कहा कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के एजेंडे में यकसा सिविल कोड का मसला बिल्कुल था ही नहीं। उन्होंने कहा कि जब हुकूमत इस पर कुछ नहीं कर रही है और इस मसले पर कोई भी कुछ नहीं बोल रहा है तो इस पर बात करना बेमानी है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जरिए गुज़श्ता रोज यकसा सिविल कोड पर पास की गई तजावीज़ से आलिम दीन मौलाना सलमान नदवी ने इख्तिलाफ करते हुए यकसा सिविल कोड की बात को बेमानी करार दिया। उनका कहना है कि जब इस पर कोई बात ही नहीं हो रही है तो यह मसला उठाना ही नामुनासिब है। उन्होंने कहा कि यकसा सिविल कोड सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है बल्कि दीगर तमाम अक़लियतें भी इससे मुतासिर होंगी। दूसरों की फिक्र करना, उनकी मदद करना, कोशिश भर उनकी जरूरतों को पूरी करना, अपने काम से पहले दूसरे के काम आना ही इंसान दोस्ती का तकाजा है। हिंदुस्तान सदियों मेल मोहब्बत की मिसालें पेश करने वाला मुल्क रहा है। यहाँ की गंगा जमनी तहजीब दुनिया भर को मुतासिर करती रही है। दरगाह सैयद मीरा शाह पहलवान बाबा में भी इसी गंगा जमनी तहजीब का भरपूर अक्स मिलता है। इन ख्यालात का इजहार मुकर्रिरीन ने चिरहट वाक़े दरगाह हजरत सैयद मीरा शाह पहलवान बाबा के सालाना नातिया मुकाबले की इख्तितामी नशिस्त में किया। सुबह से देर शब तक जारी रहे मुकाबले के बाद हुई तकरीब की सदारत मौलाना नईमुल हलीम इरफान मियाँ फिरंगी महली ने की। इस मौके पर सहारा इंडिया परिवार के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अभिजीत सरकार ने कहा कि दरगाह गंगा जमनी तहजीब व कौमी यकजहती का मरकज है। यहाँ आकर रूहानी सुकून हासिल होता है और मुत्तहिदा हिंदुस्तान का मंजर नजर आता है। कोविड के बाद जामियातुल हसनात इल्बनात दुबग्गा में तालिबात का इम्तिहान और मुकाबला जाती प्रोग्रामों का इनेकाद किया गया। इस मौके पर खुसूसी मुकर्रिर की हैसियत से नाज़िम जामिया मौलाना मोहम्मद सईदुल्लाह नदवी ने तालिबात को मुखातब करते हुए मुस्लिम कौम में तालीमी पसमानदगी और हालात हासिला के तकाज़ों से आगाह कराते हुए तालीम और तरबियत की अहमियत और इफादियत पर रोशनी डाली। साथ ही मदारिस निस्वा और दीनी इदारों की अहमियत और समाज में उसकी इफादियत पर भी तफसीली गुफ्तगू की। मजीद तालिबात को अरबी और इंग्लिश ज़बान व अदब में महारत पैदा करने और अमली ज़िंदगी में उसकी ज़रूरत और इस्लाम की तर्जुमानी में उसकी इफादियत पर जोर दिया। प्रोग्राम में तालिबात के सरपरस्तों के अलावा शहर की मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और मिल्लत इस्लामिया के भी ख़्वाह अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। उत्तर प्रदेश में आने वाले असम्बली इंतखाबात से पहले छोटी पार्टियों के साथ इत्तेहाद के लिए कोशा समाजवादी पार्टी सरबराह अखिलेश यादव के वालिद और पार्टी फाउंडर मुलायम सिंह
یادو سے جمعرات کو جن ستا دل کے صدر رگھوراج پرتاپ سنگھ عرف راجا بھیا نے ملاقات کی۔ حالانکہ راجا بھیا نے بتایا کہ وہ نیتا جی کو یوم پیدائش کی مبارکباد دینے کے لیے آئے تھے، لیکن اس ملاقات کے کئی سیاسی معنی بھی نکالے جا رہے ہیں۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے سماجوادی پارٹی صدر اکھلیش یادو کا نام لیے بغیر انہیں جناح کا پیروکار قرار دیتے ہوئے کہا کہ جناح کے پیروکار کو ریاست کی عوام سبق سکھانے کو تیار ہیں۔ یوگی نے جمعرات کو نوئیڈا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی سنگ بنیاد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہاں کے کسانوں نے کبھی گنے کی مٹھاس بڑھانے کا کام کیا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے گنے کی مٹھاس کو کڑواہٹ میں تبدیل کر دیا۔ یہ وہی لوگ تھے جو آج جناح کے پیروکار بنے ہوئے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ حال ہی میں اکھلیش نے محمد علی جناح کا موازنہ مہاتما گاندھی، سردار پٹیل اور پنڈت نہرو سے کرتے ہوئے کہا تھا کہ آزادی کی لڑائی میں جناح نے بھی اہم کردار ادا کیا تھا۔ اتر پردیش کو خواتین کے لیے سب سے زیادہ غیر محفوظ قرار دیتے ہوئے کانگریس لیڈر آرادھنا مشرا مونا نے کہا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ دینے والی بی جے پی حکومت میں کوئی دن ایسا نہیں جاتا جب خواتین کے ساتھ واقعات پیش نہ آتے ہوں۔ محترمہ مشرا نے جمعرات کو کہا کہ متھرا کے کوسی کلا میں داروغہ کا امتحان دے کر واپس آ رہی بیٹی کے ساتھ عصمت دری کا واقعہ حکومت کے منہ پر سیاہ داغ ہے۔ یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ ریاست میں دن میں بھی چلنا کتنا مشکل ہو گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات نے افغانستان کے نئے حکمرانوں پر اثر و رسوخ کی سفارتی جنگ میں قطر کے خلاف جاتے ہوئے کابل ایئرپورٹ کا انتظام چلانے کے لیے طالبان سے بات چیت کی ہے۔ ڈان اخبار میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق خلیجی ملک میں موجود ایک مغربی سفارتکار نے بتایا کہ یو اے ای حکام نے ایئرپورٹ کو آپریٹ کرنے کے حوالے سے حالیہ ہفتوں میں طالبان عہدیداروں کے ساتھ سلسلے وار ملاقاتیں کی ہیں۔ یہ مذاکرات ظاہر کرتے ہیں کہ یہ ممالک کس طرح طالبان کے زیر اقتدار افغانستان میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیبیا کے سابق امیر معمر قذافی کے بیٹے سیف الاسلام قذافی کو الیکشن کمیشن نے آئندہ صدارتی انتخاب کے لیے نااہل قرار دیتے ہوئے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے ہیں۔ کمیٹی نے اس سزا کی وجہ سابق امیر کے بیٹے کے خلاف عدالتی سزا کو قرار دیا، البتہ انہیں یہ حق ضرور دیا گیا ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف عدالت میں اپیل کر سکتے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ 2015 میں عدالت نے سیف الاسلام قذافی کو سزائے موت سنائی تھی، جہاں ان پر الزام تھا کہ انہوں نے ان کے والد کی معذوری کا مطالبہ کرنے والے مظاہرین پر تشدد کے لیے طاقت کا استعمال کیا تھا، لیکن مذکورہ عدالتی فیصلے پر سوالات بھی اٹھائے جاتے رہے ہیں۔ پاکستان میں 60 لاکھ سے زائد بچوں کو کورونا ویکسین لگائی جا چکی ہے، لیکن اب عالمی ادارہ صحت یعنی WHO کا کہنا ہے کہ بزرگوں کے مقابلے میں بچوں کو ویکسین لگانے کی ضرورت کم ہے۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ عالمی ادارہ صحت اسٹریٹجک ایڈوائزری گروپ آف ایکسپرٹس برائے امیونائزیشن اور اپنے کووڈ ویکسین ورکنگ گروپ کی مدد سے بچوں اور نوعمروں کے لیے ویکسین کی ضرورت اور وقت کے متعلق ابھرنے والے نئے شواہد کا جائزہ لے رہا ہے۔ SAG مسلسل مواد کا جائزہ لے رہا ہے اور ویکسین بنانے والوں، تحقیقاتی برادری اور رکن ممالک سے رابطے کرتا ہے تاکہ اس سلسلے میں سب سے زیادہ مکمل اور تازہ ترین اعداد و شمار حاصل کیے جا سکیں۔ آسٹریلیا کی حکومت نے لبنان کے معروف سیاسی استقامتی جماعت حزب اللہ کو دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کر دیا ہے، جس پر خود حزب اللہ اور خطے کی دیگر استقامتی تنظیموں نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ آسٹریلیا کے وزیر داخلہ نے گزشتہ شب اعلان کیا کہ ان کے ملک نے لبنان کی تنظیم کو دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کر دیا ہے۔ آسٹریلیا کے اس بیان پر حزب اللہ لبنان نے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور صہیونی حکومت کے کہنے پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے، جس کا مقصد صہیونی دہشت گردی، قتل اور تباہی پر مبنی اس کی پالیسیوں کے سلسلے کو جاری رکھنا ہے۔ حزب اللہ لبنان کے بیان میں ہے کہ آسٹریلیا اور دیگر ممالک کے ذریعے حزب اللہ کو دہشت گرد گرداننے سے اس کے باشرف اور وفادار جوانوں کے جذبہ ایثار و حریت پر کوئی آنچ نہیں آئے گی، اور آسٹریلیا کے اس فیصلے سے صہیونی دشمن کے مقابلے میں حزب اللہ کو حاصل اپنے دفاع کے فطری اور قانونی حق پر بھی کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ بجٹ کی منظوری میں ناکامی اور اتحادی جماعت جونیئر گرین پارٹی کی علیحدگی کے بعد سویڈن کی وزیر اعظم مگڈالینا آنڈرسن نے عہدہ سنبھالنے کے 1 گھنٹے کے بعد ہی استعفیٰ دے دیا۔ رپورٹ کے مطابق مگڈالینا کا دور حالانکہ غیر متوقع طور پر بہت مختصر تھا، لیکن وہ سویڈن کی تاریخ کی پہلی منتخب خاتون وزیر اعظم ضرور تھی۔ وہ جمعے کو باضابطہ طور پر عہدہ سنبھالنے والی تھیں۔ 54 سالہ معیشت دان گزشتہ 7 سال سے وزیر خزانہ کے عہدے پر خدمات انجام دے رہی تھیں اور متوقع طور پر انہیں واحد ڈیموکریٹس پر مشتمل اقلیتی حکومت کے سربراہ کے طور پر اسی پوزیشن پر دوبارہ منتخب کیا جا سکتا ہے۔ سوشل ڈیموکریٹک مگڈالینا اینڈرسن نے بتایا کہ یہ ایک قانونی عمل ہے کہ اگر ایک بھی شراکت دار پیچھے ہٹ جائے تو اتحادی حکومت کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔